अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आज मैं जो वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये हर खातून हर लड़की के लिए ज़रूरी वीडियो है। इसको लाजमी देखे कि उसने माहवारी के दौरान किस तरह से नहाना है और उसने माहवारी के बाद जो गुस्ल करना है जो कि फ़र्ज़ है वो किस तरह से करना है। बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं जो मुझसे पर्सनली गुफ्तगू करती हैं, तो उनमें से 93% जो ख़वातीन हैं, या कह सकते हैं कि 95% ही ऐसी ख़वातीन होती हैं या लड़कियां होती हैं जिनको इस्लामी तौर पर मजहबी तौर पर गुस्ल के फ़राइज़ व अहकामात का पता हो, या उनको इसके बारे में कोई मालूमात हो, या उनकी ज़िंदगी में इसके मुताबिक कोई अमल हो। बहुत सी ख़वातीन हैं जो बहुत बड़ी बड़ी गलतियां कर देती हैं। देखिए, इस्लाम में पाकीज़गी को निस्फ़ ईमान करार दिया गया है। सफाई इंसान के जिस्म की हो, दिल की हो, वो निस्फ़ ईमान करार दी गई है। तो जब हमारा आधा ईमान ही सही नहीं होगा तो हम किस तरह से अपने आप को मुसलमान कहलाएंगे। या फिर आप इसी तरीके से ले लीजिए कि हमारे वज़ाइफ में भी उतना असर नहीं होता जब तक कि हम खुद को अच्छे तरीके से पाक नहीं कर लेते। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है, इसको खुद भी सुनना है और अपनी बहनों के साथ लाजमन शेयर करना है, ताकि अगर वो इस मामलात में कोई कोताही बरत रही हैं, कोई गफलत है या कोई मालूमात की कमी है, तो उनको इससे आगाही हासिल हो। वालिदैन और औलाद के दरमियान जो जनरेशन गैप, उसकी वजह से आपस में बातचीत कम होती है। माँ बाप शर्म की वजह से औलाद के साथ वो बातें शेयर नहीं करते जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। जो बातें हमें अपनी बेटियों को खुद बतानी चाहिए, वो हर माँ को भी मालूम हो। जब हम अपनी बेटी को बताएंगे तो कल की वो माँ हैं, तो वो अपने औलाद को अच्छे तरीके से इस्लाम की तालीमात से आगाह कर सकेंगी। तो आपने माहवारी के दौरान नहाना किस तरह से है। अगर आप को पीरियड्स आ गए हैं और आपका नहाने का दिल चाह रहा है, तो आप किस तरह से नहाएंगी जो आपके लिए हार्मफुल ना हो, आपके लिए नुकसान का बाइस ना हो। आमतौर पर ख़वातीन को माहवारी के दौरान ये हिदायत की जाती है कि वो ना नहाएं, बिल्कुल भी। शुरू के 3 दिन नहाने से मना किया जाता है। तो 3 रोज़ क्यों नहाने से मना किया जाता है, इसकी क्या वजह होती है, तो उसके उसके बारे में डॉक्टर्स क्या कहते हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि माहवारी के दौरान नहाने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर आपकी तकलीफ़ बहुत ज़्यादा है तो आप गुरेज करें कि आप ना नहाएं। लेकिन जब पीरियड्स कम हो जाएं, तीसरा दिन है, चौथा दिन है, तो आप नहा सकती हैं। माहवारी के दौरान नहाने के लिए आपने लाजमन गर्म पानी का इस्तेमाल करना है। मौसम ठंडा हो या गर्म हो, आपने पानी को नीम गर्म इस्तेमाल करना है अगर आप पीरियड्स के दिन में नहा रही हैं। और कोशिश करनी है कि नीम गर्म पानी में 1 चम्मच नमक भी डाल लें। इस पानी से नहाना आपके लिए मुफीद साबित होगा। इसके हवाले से एक और बात जो घरों में की जाती है कि अगर माहवारी के दौरान नहाया जाए तो ओवरीज की जो अतराफ की नसें हैं वो खुश्क हो जाती हैं, जिससे ख़वातीन को हमल के मसाइल पैदा हो सकते हैं। लिहाजा कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो 2 दिन नहाएं, वरना आप नहाने से मुकम्मल परहेज़ करें, क्योंकि जो नसें हैं उनमें खून के क्लॉट्स जम जाते हैं जो बाद में तकलीफ़ का बाइस बनते हैं। इस मंथ तो हमारे पीरियड्स जैसे तैसे गुजर जाएंगे, लेकिन वो जो क्लॉट्स बन गए हैं वो पूरा महीना 28 डेज़ के बाद आपको पीरियड्स हो रहे हैं या 21 डेज़ के बाद हो रहे हैं, जिस तरह से भी आपका साइकिल है। लेकिन जब वो नेक्स्ट साइकिल तैयार होगा बनकर, तो वो जो पहले के क्लॉट्स हैं वो जमकर और सख्त हो चुके होंगे और खून सही से बह नहीं पाएगा, जिसकी वजह से आपको शदीद तकलीफ का सामना करना पड़ेगा। फिर उसके साथ साथ ये कि 3 दिन तक सर पर भी पानी बिल्कुल नहीं डालना चाहिए। वजह यह है कि बालों के जो फॉलिकल्स हैं उस दौरान कमज़ोर हो रहे होते हैं, और अगर बार बार सर पे पानी डाला जाएगा तो बाल जल्दी टूट जाते हैं, इसलिए भी नहाने से मना किया गया है। तो इंटरनेशनल गायनाकोलॉजिस्ट ऑफ फम के मुताबिक अगर आपको दौरान माहवारी नहाने की तलब हो तो 1 बाल्टी गर्म पानी लेकर उसमें 1 चम्मच विक्स डाल लिया करें। सर ना धोएं, जिस्म का निचला हिस्सा धो लें, तो ये आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। तो ये तो था वो तरीका कि आपने दौरान पीरियड्स किस तरह से नहाना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो स्टार्टिंग के 2 डेज़ आप नहा सकती हैं,
اور بلکہ اس میں بھی اگر آپ گریز کریں، احتیاط کریں تو آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا ہوگا. اور اب نیکسٹ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں وہ ہے پیریڈز کے بعد کس طرح سے غسل کرنا ہے. اس کا اسلامی طریقہ کیا ہے، ہم نے فرض غسل میں کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ ہمارا غسل مکمل ہو جائے، تو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اس سے پہلے میری چند گزارشات ہوتی ہیں. اگر آپ میرے چینل پر نئی ہیں، مجھے پہلی مرتبہ سن رہی ہیں، میری سبسکرائبر نہیں ہیں، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دینے سے میرے چینل کی ہر نئی ویڈیو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جاتی ہے. آپ مجھ سے بات کرنا چاہتی ہیں، مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں، آپ فیس بک کے پیج مہر اسلام کو لائک کیجئے. اس کے میسنجر میں آپ مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں. صرف وائس میسیجز کیا کریں یا میسیجز کیا کریں، انشاءاللہ میں ضرور جواب دوں گی. اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو اولاد کے حوالے سے دعا کے لیے لازمی کمنٹ میں کہہ دیا کریں. اپنا نام لکھ کر کمنٹ میں دعا کی درخواست کر دیا کریں. اس طرح سے دعا پر آمین کہہ دینے والا بھی اللہ پاک کے حکم سے اولاد کی نعمت سے مالا مال ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک دوسرے کے لیے کی گئی دعا اللہ پاک ضرور قبول فرماتے ہیں. تو غسل کا اہتمام کس طرح سے کرنا ہے کہ غسل کا طریقہ بہت آسان ہے. اس کو اچھے طریقے سے سمجھنا لازمی ہے. اپنی بچیوں کو لازمی یہ طریقہ سکھائیں اور خود بھی اس کو دہرا لیں. غسل کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اچھے طریقے سے ہاتھ دھوئے جائیں، پھر استنجا کریں، پھر بدن پر جس جگہ نجاست لگی ہے اس کو دھو ڈالیں، پھر وضو کر لیں. اور غسل میں 3 چیزیں فرض ہوتی ہیں جس کے کرنے سے غسل ہو جاتا ہے، اور اگر ان میں سے کوئی ایک بھی چھوٹ جائے تو غسل مکمل نہیں ہوتا. وہ کیا ہیں؟ سب سے پہلے ہے کلی کرنا، نمبر 2 ناک میں پانی ڈالنا، نمبر 3 پورے بدن پر پانی بہانا. بیٹھ کر نہائیں، اس میں زیادہ پردہ ہے. اگر سر کے بال کھلے ہیں تو سب بالوں کو بھگوئیں اور جڑوں میں پانی لازماً پہنچائیں، یہ فرض ہے. ایک بال بھی سوکھا رہ گیا تو غسل نہیں ہوگا. نتھ، بالیوں، انگوٹھی اور چھلوں کو تنگ ہونے کی صورت میں خوب ہلائیں تاکہ پانی سوراخوں تک بہہ جائے. اگر بالیاں نہیں پہنی تو احتیاطاً سوراخوں میں پانی ڈال لیں. اگر بالوں میں گوند افشاں لگی ہے تو اس کو اچھے طریقے سے دھو ڈالیں، کیونکہ بالوں کی جڑوں میں پانی پہنچانا واجب ہے، ورنہ غسل نہیں ہوگا. اگر ناخنوں پر نیل پالش لگی ہے یا آٹا لگ کر سوکھ گیا ہے تو پہلے اس کو اچھے سے صاف کر لیں، ورنہ غسل نہیں ہوگا. اور نیل پالش کی وجہ سے بدن تک پانی نہیں پہنچتا، اس لیے غسل نہیں ہوتا. تو پہلے نہانے سے پہلے اس کو اچھے طریقے سے صاف کر لیں، اس بات کا یقین ہو کہ وہ اچھے طریقے سے اتر گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ضروری بات یہ ہے کہ ہم نے ہر چیز چونکہ اچھے طریقے سے کرنی ہے، اس لیے کلی کرتے وقت گلے تک پانی لازمی جائے. غرارے کی صورت میں کلی کریں گی آپ. اور ناک میں پانی ڈالتے وقت آپ نے اس طرح سے ناک میں پانی ڈالنا ہے کہ ناک کی جو اوپر آنکھوں کے قریب میں نرم ہڈی ہے اس تک پانی پہنچ جائے. تو تھوڑا سا سانس کو اندر کی طرف کھینچ کر اچھے طریقے سے پانی پہنچائیں تاکہ کسی بھی قسم کی غلطی کا احتمال نہ ہو. امید کرتی ہوں آپ نے ویڈیو کو اچھے طریقے سے سنا اور سمجھا ہے. آپ خود بھی ان باتوں پر عمل کریں گی اور اپنی بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ اس کو لازمی شیئر کریں گی. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے. کوئی بھی بات اگر آپ پوچھنا چاہتی ہیں تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ مجھے سجیشن دے سکتی ہیں کہ میں نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ بناؤں. اور انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں آپ کو بات اچھے سے سمجھ آئی ہے. مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.